अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान मुबशिर हसन खान इस साल की रमज़ान सीरीज़ की आखिरी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हम इस मरतबा डिस्कस कर रहे थे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में स्पेसिफिकली ईमान वालों को जो मुखातिब किया। चंद इब्तदाई आयात मैंने डिस्कस की और हमारा जो असल मकसद था वो इस तरफ सिर्फ तवज्जो दिलाना था, बाकी उसे हमने कंप्लीट करना वो इनफरादी तौर पे, उसमें हमने इंशाल्लाह वक्त लगाया भी है और लगाना भी है। आज हम आखिरी आयत डिस्कस कर लेते हैं कि जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त स्पेसिफिकली ईमान वालों से मुखातिब है। सूरह तहरीम 28वें पारे की आखिरी सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कह रहे हैं कि ए ईमान वालो, अपने रब से तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, अपने रब की तरफ तौबा कर लो, बस कर दो, छोड़ दो। नसूहा, पक्की तौबा कर लो। नसूहा असल में नासे कहते हैं उस शहद को जिसमें कोई उसमें गंदगी कोई चीज़ ना हो, बिल्कुल खालिस शहद को भी कहते हैं। इसी तरह नासे दर्जी को भी कहते हैं जो कपड़े को सीता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें कहने चाह रहे हैं कि बस कर दो, तौबा कर लो, ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें माफ़ कर दे। कफ़िरा, इसको थोड़ा सा अगर आप पढ़े ना तो इसमें होता है कि उसका निशान ही मिट जाएगा। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें माफ़ कर देंगे तो हमारे जो गुनाह है उनका निशान ही मिट जाएगा, वो सफ़ाए हस्ती से ही ख़त्म हो जाएंगे। तौबा के कुछ शराइत है। सबसे पहले तो अपनी गलती को गलती जाना जाए। गलती को गलती जब तक हम नहीं समझेंगे तब तक तौबा का तसव्वुर ही नहीं पैदा हो सकता। गलती को गलती समझा जाए, उस पर नदामत का इजहार किया जाए और उसे फिल फौर छोड़ दिया जाए और दोबारा कभी ना करने का भी आज़्म कर लिया जाए। गलती जो दोबारा नहीं दोहराई जाएगी, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी दोबारा नहीं की जाएगी, उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इंशाल्लाह माफ़ फरमा देंगे। और यही पक्की सच्ची खालिस तौबा है, तौबतन नसूहा है। रमज़ानुल मुबारक की बड़ी कीमती घड़ियाँ अब हमसे जा रही हैं, 2-3 दिन बाकी हैं। अगले साल अब रमज़ानुल मुबारक तो आना ही आना है। आप और मैं होंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। अगर हमारी ज़िंदगी होगी तो क्या इसी तरह ईमान की कैफियत होगी कि हम रोज़े रख पाएँ, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पहचान होगी। सबसे बड़ी नेमत ईमान, उसके बाद एक और नेमत वो है सेहत। सेहत होगी कि नहीं इसकी भी कोई गारंटी नहीं। अब ये जो हमारे 2-3 दिन रह गए हैं ना, इसमें जितनी हमने कुताहियाँ इस रमज़ानुल मुबारक के 26-27 दिनों में बरत ली हैं, इन पे नज़र सानी की जाए और जो अमाल किए हैं उन्हें कबूल करवा लिया जाए। अमाल की कबूलियत के लिए भी इस्तिग़फ़ार ज़रूरी है। जैसे कि हम नमाज ख़त्म करते हैं तो नमाज ख़त्म करने के बाद जो सबसे पहला मसनून ज़िक्र हम करते हैं, अल्लाहु अकबर, अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह। क्योंकि हम कभी भी नेकी की जो आला दर्जे को पहुंच ही नहीं पाते, उसमें काफ़ी सारी हम कोताहियाँ छोड़ देते हैं। इसी चीज़ को कंपनसेट करने के लिए, इसी चीज़ को, इसी गैप को फिल करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सदक़ाए फ़ितर भी रखा है, जो कि ईद की नमाज से पहले पहले हर मुसलमान पर देना वाजिब है। सदक़ाए फ़ितर के मुतालिक भी एक हदीस में इस तरह का तज़किरा मिलता है कि जो भी रमज़ान के दौरान हमारी ज़ुबानों से गलत निकला, जो हमसे कोताहियाँ हो चुकी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सदका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ना गज़ब को भी टालता है। हमारा माल खर्च करना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में हमारी जान खर्च करना, हमारा वक्त खर्च करना, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गज़ब को टालता है। और जो हमने इसमें कोताहियाँ बरती होती हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर उसे भी माफ़ फरमा देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को पैदा किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे माफ़ करना चाहते हैं और इतने ज़्यादा मौक़े फराहम करते हैं जिनकी कोई इंतहा ही नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें रमज़ानुल मुबारक अता किया ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा अमाल कर लें। बल्कि एक वो हदीस आती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर पर चढ़ रहे हैं और एक सीढ़ी पर आमीन फरमाया, खिलाफ मामूल दूसरी सीढ़ी पर और तीसरी सीढ़ी पर। तो बाद में सहाबा ने जब दरियाफ्त किया तो मफ़हूम है कि फरमाया जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए थे मेरे पास और उन्होंने कुछ दुआएं की जिन पे मैंने आमीन फरमाया। तो एक दुआ वो थी कि हलाकत उस शख्स के लिए हो कि जिसके वालिदैन दोनों या उनमें से कोई एक बुढ़ापे को पहुंचे और वो उनकी खिदमत करके जन्नत पक्की ना कर ले। दूसरा वो शख्स जिसके सामने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा हो और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना पड़े, उसके लिए भी हलाकत हो। तीसरा वो शख्स जो रमज़ानुल मुबारक पाले और अपनी मग़फ़िरत ना करवा ले, उस शख्स के लिए भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाकत का कहा। बात मामला ये है कि हमने रमज़ान गुजार लिया, अल्लाह इसके बाद हमें एक चांस और दे रहे हैं, वह है शवाल। शवाल के 6 रोज़ों की हदीस में बड़ी फजीलत आती है कि जो शख्स ये 6 रोज़े अपनी इखलास नीयत के साथ रखता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके 1 साल अगले और 1 साल पिछले गुनाह भी माफ़ फरमा देते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बार बार हमें मौक़े दे रहे हैं, बार बार स्कीम्स आ रही हैं कि हम किसी तरह अपने आप को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ सुरखरू करवा लें,
اللہ رب العزت کے ہاں بخشوال ہے. ہمارا دنیا کا یہ جو جتنے ہمیں سال ملے ہوئے ہیں، یہ ہمارے پاس گولڈن چانس ہے اپنے آپ کو اللہ رب العزت کے ہاں سرخرو کروانے کے لیے. اب ہمارا قیامت والے دن ایک ایگزام ہے. ایگزام میں 2 سبجیکٹس ہیں. ایک سبجیکٹ ہے حقوق اللہ اور ایک سبجیکٹ ہے حقوق العباد. ان دونوں میں پاس ہونا بہت ضروری ہے. ہم لوگ ڈنڈی مار جاتے ہیں کبھی کبھی اس معاملے میں کہ ہم روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ، ایمان، جو بھی یہ اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں، ہم لوگ ان پہ کافی سارا کام کر لیتے ہیں یا انہی کو نجات کا سبب سمجھتے ہیں. یا دوسری ایک ایکسٹریم اس کی سائڈ یہ ہے کہ ہم لوگ حقوق العباد کو اتنا سنتے ہیں یا ان سے وہ اتنا ان کا اثر لیتے ہیں کہ ہم پھر نماز میں، عقائد میں، جو فرائض ہیں ان میں ڈنڈی مارنے لگ پڑتے ہیں. حالانکہ یہ 2 سبجیکٹس ہیں اور ان دونوں میں پاس ہونا بہت ضروری ہے. ایسا دنیا کے بھی کسی پیپر میں نہیں ہوتا کہ ہم ایک سبجیکٹ میں 95 مارکس لے لیں، بہت A گریڈ لے لیں اور ایک میں ہم فیل ہو جائیں تو کبھی بھی ہمیں اگلی کلاس میں یا اگلے لیول میں ہمیں کبھی ترقی نہیں مل سکتی. تو اسی طرح جہاں ہم نے رمضان میں حقوق اللہ کا بڑا خیال کیا ہے، ہمیں حقوق العباد کا بھی خیال کرنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ تشریف فرما تھے تو ایک میت وہاں سے گزری تو لوگوں نے اس میت کا ذکر خیر کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خلاف معمول فرمایا، اس پہ یہ واجب ہو گئی. پھر ایک اور میت گزری تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو لوگ موجود تھے انہوں نے اس کا اچھا ذکر نہیں کیا، اس کے بارے میں برائی کی یا اس کے بارے میں منفی باتیں کی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ اس پہ واجب ہو گیا. تو لوگوں نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 کیسز ہیں، 2 لوگ ہیں، 2 جنازے ہیں، 2 طرح کی باتیں، آپ نے دونوں پہ ایک جملہ فرمایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اچھا شخص تھا یا جس کے بارے میں لوگوں نے اچھی بات کی تھی اس پہ جنت واجب ہو گئی، اور جس شخص کے بارے میں لوگوں نے برا تذکرہ کیا تھا اس پہ جہنم واجب ہو گئی. تو ہمیں اپنا سیلف انالیسس کرنے کے لیے سب سے ایزی ٹول جو ہے نا کہ ہم دیکھیں کہ لوگوں کی ہمارے بارے میں کیا رائے ہے. اگر لوگوں کی ہمارے بارے میں اچھی رائے ہے تو پھر انشاءاللہ ہمارا معاملہ اللہ کے ہاں اچھا ہے، اور اگر لوگوں کی ہمارے بارے میں بری رائے ہے تو پھر ہمیں اللہ رب العزت سے معافی بھی مانگنی چاہیے اور لوگوں کے ساتھ بھی اپنا جو رویہ ہے وہ درست کرنا چاہیے. لوگوں کے جو حقوق ہیں انہیں ان کا خیال کرنا چاہیے، ان کو ادا کرنا چاہیے. اور لوگوں کے حقوق تبھی معاف ہوں گے جب ہم ان سے خود معافی مانگیں گے. اللہ رب العزت سے تو پہلے معافی مانگیں گے ہی، لیکن ان حقوق کو ادا کیے بغیر معاف نہیں ہو سکتے. تو میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ میری امت کا مفلس کون ہے؟ صحابہ نے فرمایا کہ جس کے پاس دینار نہیں ہے، جس کے پاس کچھ درہم و دینار یا مال نہیں ہے. فرمایا نہیں، میری امت کا وہ شخص مفلس ہے، میری امت کا غریب وہ ہے جو قیامت والے دن بڑے بڑے اعمال لے کے آئے گا، نمازیں لے کے آئے گا، روزے، حج، زکوٰۃ، جہاد، بڑی بڑی چیزیں لے کے آئے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے لوگوں کو گالی بھی دی ہوگی، لوگوں کے بارے میں بدگمانی بھی کی ہوگی، بدخوئی بھی کی ہوگی، اور برا سوچا بھی ہوگا، کینہ بھی رکھا ہوگا، لوگوں کا خون بھی بہایا ہوگا، لوگوں کے بھی اس نے حقوق دینے ہوں گے. تو اللہ رب العزت اس کی نیکیوں میں سے نیکیاں لے کر ان لوگوں کو دیں گے جنہوں کے اس شخص نے حقوق دینے ہوں گے، یہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور حق لینے والے باقی ہوں گے. پھر اللہ رب العزت وہ جنہوں نے حق لینا ہوگا ان کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈالیں گے اور اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شخص میری امت کا غریب ہے، یہ شخص میری امت کا مفلس ہے. قیامت والے دن اتنا سخت معاملہ ہوگا، اتنا سخت انصاف ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے مطابق کہ ایک ایسی بکری جس کے سینگ ہوں گے اور اس نے اپنے سینگوں کے بل بوتے پہ ایک ایسی بکری کو سینگ مارے ہوں گے جس کے سینگ نہیں ہوں گے، تو اللہ رب العزت اس بغیر سینگوں والی بکری کو سینگ دے کے اس بکری سے اس کا معاملہ پورا کروائیں گے. اتنا سخت معاملہ ہوگا. ہمیں اللہ رب العزت سے لوگوں کے حقوق کے بارے میں بھی کرنا چاہیے، ان کے حق ادا کرنے چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں اپنے بھی حق ادا کرنے والا بنائے اور لوگوں کے حقوق کا بھی خیال رکھنے والا اور ان کو ادا کرنے والا بنائے. جیسا تیسا ہمارا یہ رمضان گزر گیا، اللہ رب العزت ہمارے اس میں جتنے کیے ہوئے اعمال ہیں انہیں قبول فرمائے، ان میں ہماری کمی کوتاہیاں دور فرمائے اور ہمیں ریا سے بچائے، ہمیں اخلاص نیت عطا فرمائے. اسی نوٹ پہ انشاءاللہ ہم اپنی آج کی اس ویڈیو کو اور اس سال کی رمضان سیریز کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلے آنے والے رمضان میں بھی کوشش کریں گے جتنا میکسیمم ہو سکا وہ بھی ہم انشاءاللہ اپنی طرف سے بھی ڈالیں گے، سیکھنے کی اور سکھانے کی کوشش کریں گے. اور ہمیں دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں ایک بہتر ویڈیو میں، ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم.